बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। एक के बाद एक कराची में ऐसे वाक़यात रिपोर्ट हो रहे हैं कि अक्ल दंग रह रही है। समझ नहीं आ रहा कि ये शहर कराची को क्या होता जा रहा है। इससे पहले आपको हमने रिपोर्ट किया था कि किस तरह से कराची ली मार्केट में एक फैमिली की जो ख़वातीन हैं, जिनमें वालदा हैं, उनकी बेटी है, उनकी बहू है और बेटी की बेटी है, उन सबको एक नाफरमान बेटा जो है वो कत्ल कर देता है। और उस लड़के का इंटरव्यू आया और उसमें उसने जो बातें बताई, यकीन माने कि इंसान की अकल दंग रह जाती कि मैं परेशान हो गया था, मुझे ये लोग परेशान करते थे। उम्रा करके आया था लेकिन फिर भी ये परेशान था। ये कहता है कि बस मुझे तंग करते थे तो इसलिए मैंने उनको मार डाला। क्यों तंग करते थे? मेरी शादी टूटने की वजह वो थे, मेरी बच्ची के छोड़ जाने की मुझे वजह वो थे। उसके बावजूद कि वो एक और ज़िंदगी बसा चुका था और उस घर में आबाद भी था, लेकिन उसके बावजूद वो इनसे तंग था। बेशक वो शायद ये मानने को तैयार नहीं कि वो घर हासिल करने के लिए सब कुछ कर रहा था, लेकिन उसकी ज़हनी हालत भी बता रही थी कि वो किस कदर फ्रस्ट्रेशन का शिकार था। इसी तरह का एक और वाक़या पेश आता है जहाँ पर एक संदूक के अंदर एक लाश मिलती है खातून की। 35 से 40 साल की उम्र है उस खातून की, और कब्रिस्तान में संदूक में हाथ पांव बंधी लाश मिलती है और अभी तक मालूम नहीं हो सका एग्जैक्टली कि उसके साथ क्या हुआ। उसके शौहर, उसके घर वाले, उसके बच्चे और उसके 5 बच्चे हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं, और सब परेशान हैं कि हुआ क्या उसके साथ। और अब जो वाक़या मैं आपको रिपोर्ट करने जा रही हूँ, आप सुनेंगे तो आप परेशान हो जाएंगे। ये वाक़या कराची औरंगी टाउन में पेश आता है। औरंगी टाउन में एक छोटी बच्ची बताया जा रहा है कि 7 से 8 साल उसकी उम्र थी, और कोई तकरीबन 7 से 8 या 9 साल उसकी उम्र थी, और कोई तकरीबन 1 बजे के करीब वो अपने घर वापस आती है स्कूल से। स्कूल की वैन उसको उतारती है और वो घर का दरवाज़ा खोलती है। जब वो घर का दरवाज़ा खोलती है तो अंदर का मंजर देखकर उसकी चीखें निकल जाती हैं। वो ज़ोर ज़ोर से चीखें मारती वापस पलटती है, और उसके हमसाए जो है उसको संभालते हैं, उसको पकड़ते हैं, उससे पूछते हैं बेटा क्या हुआ। तो वो उन्हें रोते हुए बताती है कि मेरे बहन और भाई घर में ज़ख्मी पड़े हैं, खून उनके इर्द गिर्द फैला हुआ है और वो बहुत ज़ख्मी है, उनका खून बह रहा है, वो ज़मीन पर है, वो शायद मर गए हैं। वो भागे भागे उनके हमसाए जो इस घर पहुंचते हैं, वो देखते हैं कि ज़मीन पर 2 मासूम बच्चे जो इसके छोटे बहन भाई हैं, जिनमें से एक का नाम बताया जाता है, ये सुभान शाहरुख है, जिसकी उम्र 6 साल है, और साथ में उसकी एक 5 साल की बहन अलीज़े। ये 2 बच्चे जो है घर के अंदर ज़ख्मी हालत में पड़े होते हैं, नीम मुर्दा हालत में पड़े होते हैं। और उसके बाद जब ये ऊपर की मंजिल पे जाते हैं तो वहाँ पे उनकी वालदा 35 साला रमशा शाहरुख जो है वो इस हालत में पड़ी होती है कि उसके पेट में खंजर होता है, किसी ने खंजर उसके पेट में घोंपा होता है, और वो उस हालत में फ़र्श पे पड़ी होती है और खून ही खून होता है। देखने में ऐसा लगता है जैसे शायद वो खंजर खुद उसने अपने पेट में घोंपा हो। देखने वालों को पहली नज़र में कुछ ऐसा लगता है कि शायद माँ ने अपने बच्चों को खुद ज़ख्मी किया, उनको पेट में छुरा मारा, और उसके बाद उसने ऊपर जाकर अपने भी पेट में छुरा मार लिया और अपने आप को भी इस तरह से मारने की कोशिश की। लेकिन ये वाक़या इस तरह से नहीं था। अब हमसाए जो है वो फ़ौरन पुलिस को रिपोर्ट करते हैं। पुलिस वहाँ पर पहुँचती है, जब पर पहुँच के वहाँ पे शवाहिद इकट्ठे किए जाते हैं, और हमसाए जो हैं वो ये बताते हैं कि किस तरह से ये बच्ची जो है ये घर पहुँची और इसने चीखना रोना चिल्लाना शुरू किया। उसके बाद हम जब घर में दाखिल हुए तो हमने देखा कि खून के तालाब में ये 2 बच्चों की बॉडीज़ जो है पड़ी हुई थी, और उसके बाद एक इनकी वालदा जो है वो ऊपर वाले कमरे में मौजूद थी। फिर वो कहते हैं कि एक और हैरत अंगेज़ बात क्या थी कि वालदा के साथ एक नौमौलूद बच्ची जो उनकी छोटी बेटी थी वो पड़ी थी, रो रही थी, चीख रही थी, चिल्ला रही थी, लेकिन वो ज़िंदा सलामत थी। यानी कि मारने वाले ने इस बच्ची को नहीं मारा। अब ये वालदा अगर मारने वाली होती तो वो शायद सारे बच्चों के साथ इसको भी मारती, शायद वो उस बच्ची का आने का भी इंतज़ार करती। तो पुलिस ने ये ख्याल तो रूल आउट कर दिया। उसके बाद जब लोगों से पूछगछ की तो वहीं पर रहने वाले एक शख्स ने बताया कि मैंने यहाँ पर एक मंजर देखा था। मैंने यहाँ पर देखा था कि यहाँ पर एक शख्स जो है मोटरसाइकिल पर आया था और उसने पीछे परिंदों का एक केज जो होता है वो रखा हुआ था मोटर बाइक पर। उसके बाद वो घर में दाखिल हुआ और उसके बाद वो यहाँ से चला गया। उस वक्त इस खातून का शौहर, जिसका नाम शाहरुख है, वो घर पे मौजूद नहीं था। कहा यही जा रहा है मुबैना तौर पर ये शख्स, जिसका नाम समीर बताया जा रहा है, उसने इस घर में दाखिल होकर इन सब को मारने के बाद वो यहाँ से फ़रार हो गया। लेकिन इस मासूम बच्ची को माँ के आगोश में रोता हुआ बिलखता हुआ छोड़ कर चला गया। अब मालूम होता है कि ये समीर जो है ये कोई और नहीं बल्कि इनका रिश्तेदार है। समीर का रिश्ता शाहरुख के साथ है, यानी कि इस खातून के शौहर के साथ। इस खातून का शौहर और ये समीर दोनों आपस में रिश्तेदार हैं।
ان کی والدہ کی طرف سے رشتہ دار ہے اور غالباً ان کے ماموں کا بیٹا ہے. اور اس سمیر کی بیسیکلی کچھ دن پہلے شاہ رخ سے کچھ لڑائی ہوتی ہے, کچھ معاملات ہوتے ہیں ان کے, اور ان معاملات کی وجہ سے کافی رنجش ہوتی ہے. اس چیز کا غم و غصہ سمیر کو تھا کیونکہ والدہ جو ہے اس کی ڈیتھ نہیں ہوئی لیکن بہت ہی شدید زخمی ہے. بچی جو ہے وہ بھی شدید زخمی ہے, لیکن بچہ جو ہے وہ چوٹ و کتاب نہ لا سکا. اس کے سر پہ بھی شدید ضرب لگائی گئی تھی اور اس کے بعد اسے خنجر گھونپا گیا تھا. اور یہ بچہ جو ہے عباسی شہید ہاسپٹل میں اس کا بتایا جا رہا ہے انتقال ہو گیا. 6 سال کا یہ بچہ جو ہے یہ زخم و کتاب نہ لا سکا, جبکہ اس کی 5 سالہ بہن اور اس کی والدہ جو ہے اس وقت شدید زخمی ہے. والدہ کا انیشل بیان جو ہے وہ ابھی تک سننے میں آ رہا ہے کہ وہ ریکارڈ کر لیا گیا ہے, جس میں سے کچھ باتیں جو ہم تک پہنچی ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں. یہ سمیر نامی شخص جو ہے یہ گھر میں داخل ہوتا ہے اور یہ گھر میں داخل ہونے کے بعد سب سے پہلے اوپر کی منزل پہ جاتا ہے جہاں اس کو پتہ ہوتا ہے کہ شاہ رخ کی بیوی کا کمرہ ہے. سب سے پہلے وہ اس کمرے میں جا کر اسے قتل کرتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ نہیں چاہتا کہ کہیں کوئی اور اس چیز کو دیکھے یا کسی اور کو بیچ میں نہیں لانا چاہتا. اسی دوران میں بچے جو ہے وہ یہ منظر دیکھ لیتے ہیں. یہ بچے جو ہے یہ غالباً اسی کمرے میں کہیں کھیل رہے ہوتے ہیں. جب وہ دیکھتے ہیں کہ ہماری ماں کو خنجر گھونپا گیا ہے تو وہ چیختے چلاتے نیچے کی طرف بھاگتے ہیں. یہ قاتل جو ہے یہ ان بچوں کے پیچھے بھاگتا ہے. ان کی ماں جو ہے پیچھے سے پکارتی رہ جاتی ہے. وہ اس کے پیٹ میں چھرا گھومتا ہے اور چھری وہیں پر اس کے پیٹ میں ہی چھوڑ کر یہ باہر کو لپکتا ہے. جس وقت یہ باہر کو لپکتا ہے تو یہ بچے جو ہے اس وقت تک نیچے فلور پر پہنچ گئے ہوتے ہیں. وہاں سے یہ کوئی وزنی چیز اٹھاتا ہے کیونکہ اب ظاہر سی بات ہے اتنا تو ان کی والدہ نے دیکھا تھا کہ کیا ہوا. اپنے بچوں کے لیے وہ چیختی چلاتی رہ گئی اور اس کے بعد وہ اپنے زخموں کی وجہ سے بے ہوش ہو گئی. اور اس کے بعد یہ قاتل جو ہے یہ نیچے پہنچتا ہے اور بچوں کے سر پر, کیونکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جو بچوں کو چوٹیں آئی ہیں اس میں سے سر پر کچھ وزنی چیز ماری گئی ہے, یہ دونوں بچوں کے سر پر وزنی چیز مارتا ہے اور پھر ان دونوں کو بھی قتل کر دیتا ہے. اس وقت پولیس جو ہے اس قاتل کی تلاش میں ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو سمیر ہے اسے ہی بتایا جا رہا ہے کہ یہ قاتل ہے, کیونکہ اسی کے بارے میں اس خاتون نے بھی یہ بتایا ہے. شاہ رخ جو ہے اس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ وہ ایک ویلڈر ہے, کورنگی میں وہ کام کرتا ہے اور ایک آئی وٹنس ہے جس نے شاہ رخ کے گھر سے سمیر کو تقریباً بھاگتے ہوئے نکل کر جاتے ہوئے دیکھا. بڑا ہی خوفناک واقعہ یہ پیش آیا ہے. ابھی سمیر کو پکڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے. شاہ رخ سے کن معاملات پر اس کے لڑائی جھگڑے تھے یہ باتیں بھی ابھی آنا باقی ہیں, اس بارے میں ضرور بتاؤں گی. اور دوسرے کیس کے بارے میں آپ کو تھوڑی سی اپڈیٹ دیتی چلوں, جہاں پر ایک بیٹے نے, نافرمان بیٹے نے اپنی ماں, اپنی بہن اور اپنی بھابھی اور اپنی بہن کی بیٹی کو مار ڈالا تھا. اس شخص سے جب ایک انٹرویو کیا گیا, اس انٹرویو میں سے پوچھا گیا تم نے یہ سب کیوں کیا, تو وہ کہتا ہے میں بڑا پریشان تھا. یہ لوگ مجھے بڑا تنگ کرتے تھے, مجھے ہر وقت کچھ نہ کچھ بولتے تھے. میں عمرہ کرنے گیا تب بھی مجھے کوئی لے کر نہیں گیا, مجھے چھوڑنے کوئی نہیں آیا. میں واپس آیا تو کسی نے مجھے نہیں پوچھا. میری پچھلی شادی ٹوٹنے کی وجہ بھی یہ لوگ تھے. میں پریشان تھا لیکن ان لوگوں کو کوئی ٹینشن نہیں تھی, بلکہ یہ تو خوش تھے کہ میرا وہ رشتہ ختم ہو گیا. اچھا, اب یہ گمان تھا پہلے کہ شاید اس نے شادی کرنا چاہتا ہے, وہ چاہتے ہیں کہ یہ گھر ہو تو پھر اس سے شادی کریں گے, لیکن اس نے بتایا کہ میں اب جہاں شادی کرنا چاہتا تھا میں وہیں پر رہتا ہوں, یعنی کہ وہاں شاید شادی وہ کر چکا ہے اور میں وہیں پر رہتا ہوں. اور وہ لوگ جو ہے ان کو بھی یہ جا کر کہتے ہیں کہ تم نے ہمارا بیٹا جو ہے وہ رکھ لیا ہے اور جو بھی ہے, اور اس طرح کی باتیں وہاں بھی آ کر سناتے ہیں. میرا پیچھا نہیں چھوڑتے, میرا پچھلا گھر بھی برباد کر دیا, میرا یہ گھر بھی برباد کرنا چاہتے ہیں, میں نے اپنی جنت اور آخرت سب خراب کر لی, میں اب مر جانا چاہتا ہوں. یہ کہتا ہے وہ نافرمان بیٹا, کیونکہ وہ کہتا ہے کہ مجھ سے غلطی ہو گئی, میں مارنا نہیں چاہتا تھا لیکن مجھ سے یہ ہو گیا. کوئی ایک سائیکو کیس بھی لگتا ہے ایسا, جیسے دماغی طور پہ بہت ڈسٹرب بھی ہے, سائیکوپیتھ بھی ہے ایک. لیکن یہ سب کہنے کا مقصد ہرگز نہیں کہ یہ جو اتنا بڑا جرم اس نے کیا ہے کہ اس کی کوئی معافی ہے. ایک بہت ہی میں کہوں گی کہ ایک ایسا عمل کہ نہ اس کی واقعتاً دنیا رہی نہ آخرت رہی. اللہ تعالیٰ ایسے عمل سے ہم سب کو بچائے اور خاتمہ بالخیر ہو. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.